कैप्टन सिंगिंग स्टार। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हो? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, क्या करती हो, क्या नाम है? मैंने अभी रिसेंटली अपना इंटर कंप्लीट किया, अब मैं आगे बीबीए में एडमिशन लेना है। और मेरा नाम मोहम्मद जामिन है। मोहम्मद जामिन, राइटिंग शाइटिंग तो नहीं करते? नहीं नहीं। अच्छा, नेचुरल है। अच्छा, आज क्या परफॉर्म करने वाले हो? आज मैं माँ तेरी चुनरिया लहराई, वो सॉन्ग है, मेरा फेवरेट सॉन्ग है, और मैं अपनी मदर को और तमाम माओ को डेडिकेट करूंगा। शुक्र है कोई माओ को भी डेडिकेट करता है इस इधर आकर। ओके, बेस्ट ऑफ लक। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। नाम बताइए जी अपना। जी, मेरा नाम मोहम्मद जामिन है। जामिन, कहाँ से तशरीफ लाए आप? जी, मैं गुलशन रवि, लाहौर से हूँ। लाहौर से तशरीफ लाए, क्या करती हैं आप? जी, मैं अभी रिसेंटली मैंने अपना इंटर कम्प्लीट किया, अब आगे मैं मजीद अपना बीबीए ऑनर्स के लिए एडमिशन लेना है। तो सिंगिंग कब से कर रही हैं, कब से शौक? सिंगिंग बेसिकली मुझे शुरू से ही नेचुरली एक शौक है, और फैमिली में भी सारे माशाल्लाह से अच्छी सिंगिंग करते हैं, तो अच्छा। मुझे भी एक शौक है कि मैं आगे सिंगिंग करूं, और जो भी मुझे प्लेटफॉर्म मिलता है मैं उसको मिस नहीं करता, मैं अपना 100% देने की कोशिश करता हूं, बाकी आगे अल्लाह खैर करे। तो क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं, क्या रिजल्ट आएगा आपका, और कितने मार्क्स आएंगे आपको? जो वो आगे मेरी ऑडियंस पर डिपेंड करता है, उनको कितना। मैं तो आपकी एजुकेशन की बात कर रहा हूं। मेरी एजुकेशन में तो अभी फ़िलहाल तो अभी मेरे 676 मार्क्स हैं इंटर में। अच्छा, माशा। और आगे मजीद है कि इंशाल्लाह और इम्प्रूव करूँगा मैं। चलें जी, बेस्ट ऑफ लक। एजुकेशन को बिल्कुल साथ लेके चलना है। जी जी, वो है तो सब कुछ है, तलीम के बगैर इंसान की कोई वक़्त नहीं है। आपको अप्रिशिएट करूँगा कि आप अपने पैशन को जो है सिंगिंग के जो साथ कर ही रहे हैं, पैशन जो आपका सिंगिंग ही होगा, जी जी, उसको स्टडी पर कभी भारी निकलना। जी जी, ठीक है। तो आज हमारी ऑडियंस को क्या सुना रहे हैं आप? जी, मैं माँ तेरी चुनरिया लहराई सॉन्ग है, मेरा फेवरेट सॉन्ग है, जो कि मैं अपनी मदर के लिए और तमाम माओं के लिए डेडिकेट करूँगा, मेरा फेवरेट सॉन्ग है। चलें जी, माओं के लिए हमारे सिंगर जो हैं वो मैदान में उतरे हैं, बेस्ट ऑफ लक जी। हो जीना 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 रे उड़ा गुलाल, माई तेरी चुनरिया लहराई, जीना जीना रे उड़ा गुलाल, माई तेरी चुनरिया लहराई, रंग तेरी रीत का, रंग तेरी प्रीत का, रंग तेरी जीत का है लाई लाई लाई, रंग तेरी रीत का, रंग तेरी प्रीत का, माई तेरी चुनरिया लहराई, जब जब मुझ पे है उठा सवाल, माई तेरी चुनरिया लहराई। बहुत शुक्रिया जामिन। इसके अलावा क्या सुनाएंगे आप? जी, मैं गाना सुनाऊंगा आज जाने की जिद ना करो। आज जाने की जिद ना करो, बिल्कुल जिद नहीं करेंगे, आप कंटिन्यू करें प्लीज। जी, थैंक यू। तुम ही सोचो जरा क्यों न रोके तुम्हें, जान जाती है जब उठ के जाते हो तुम, जान जाती है जब उठ के जाते हो तुम, तुमको अपनी कसम जाने जान, बात इतनी मेरी मान लो, आज जाने की जिद ना करो, आज जाने की जिद ना करो, वक्त की कैद में जिंदगी है मगर चंद घड़ियां, यही है जो आजाद है, चंद घड़ियां यही है जो आजाद है, इनको खोकर मेरी जाने जान, उम्र भर ना तरसते रहो। आज
آپ کو کسی ماں نے بچا لیا, کسی کی دعا ہے. میں آپ کو بالکل چانس دینا چاہ رہا ہوں نیکسٹ راؤنڈ کے لیے کہ آپ ایک بار دوبارہ کوشش کرو اس کو بہتر طریقے سے پرفارم کرنے کی, ایفرٹ کرو, پریکٹس کرو, اور دوبارہ ہمارے نیکسٹ راؤنڈ میں آپ بہتر طریقے سے کوشش کرو. اپ ٹو دا مارک تو میں نہیں کہہ سکتا, لیکن ایفرٹ اچھی تھی, اور میں چاہوں گا کہ آپ نیکسٹ راؤنڈ میں آئیں اور کوشش کریں ایک بار دوبارہ. تھینک یو. آپ نے جو ماؤں کو سانگ ڈیڈیکیٹ کیا وہ بہت اچھا تھا, بہت مزہ آیا, لیکن آج جانے کی ضد نہ کرو, یہ کس کے لیے تھا؟ یہ بیسیکلی میں اپنے شوق کے لیے گاتا ہوں, میں کسی کو سیٹسفائی کرنے کے لیے نہیں گاتا. میرا بیسیکلی اپنا ایک شوق ہے کہ مجھے اپنے دل کو تسلی ملے, اور مجھے جس طرح کے بھی ریمارکس ملے وہ میرے لیے میٹر نہیں کرتے, لیکن میرے لیے یہ میٹر کرتا ہے کہ مجھے خود کو وہ میرے دل کو کتنا اچھا لگا. خود کے آپ فیوریٹ ہیں, رائٹ؟ جی الحمدللہ. اچھا, اس سے پہلے کہیں پرفارم کیا تھا؟ جی, مجھے بیسیکلی ایک دفعہ ریڈیو پاکستان پہ ملی نغمے میں پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے موقع ملا تھا, تو میں نے وہاں پہ بھی پارٹیسپیٹ کیا تھا. اور دوسری بات یہ, اب کیپٹن سنگنگ اسٹار جو کہ میرے لیے ایک بہت اچھا پلیٹفارم ہے, اور ایون یہاں تک کے لیے تمام ان لوگوں کے لیے جن لوگوں کو گانے کا موقع نہیں ملتا, ان تمام لوگوں کے لیے بھی ایک بہت اچھا پلیٹ فارم ہے کہ ان کی گرومنگ ہو سکے. یہاں ویورز کو کیا میسج دینا چاہیں گے آپ اپنے؟ میں ویورز کو یہ کہوں گا کہ سنگنگ کا شوق تو ساتھ ساتھ ہوتا ہی ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اپنی اسٹڈیز کو مزید کنٹینیو رکھیں. اسٹڈیز کے بغیر بھی کچھ نہیں ہے, اور جس انسان کو علم ہوتا ہے وہ انسان آگے کچھ نہ کچھ کر سکتا ہے. بالکل ٹھیک کہا. میں آپ کو یہاں بتاتی چلوں کہ ان کے فادر بھی یہاں آئے ہوئے ہیں, اور میں ان کو یہاں پہ بلانا چاہوں گی. سر پلیز آ جائیں. السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام. سر کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا شکر. کیا نام ہے آپ کا؟ وحید ہاشمی. جی سر, آپ کے بیٹے نے اتنا اچھا یہاں پہ پرفارم کیا, جج کے بھی بہت اچھے ریمارکس تھے, آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ اس کو یہ خاصا گانے کا شوق ہے, اور یہ اپنے کالج میں اور کوئی بھی فنکشن جو ہوتے ہیں ایونٹس میں جاتا ہے, اور مجھے لگا رہتا ہے جی مجھے کالج کے بعد اپنی میوزک کی کلاسز کرانی ہے, تو میں اس کو پروموٹ کرتا ہوں کہ ٹھیک ہے ایک ٹیلنٹ ہے, اس کو گروم کرنا چاہیے, اور بچوں کو آگے نکلنا چاہیے اس فیلڈ میں بھی. ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ اگر یہ میوزک بھی ہو تو کیا بات ہو جاتی ہے, میوزک کو زبان ملتی ہے ایجوکیشن کی. بالکل سر, تھینک یو سو مچ سر. تھینک یو سو مچ. Captain Singing Star.